अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की बड़ी खबर अफगानिस्तान की तेज तरीन सूरत हाल के हवाले से है। अफगान तालिबान और काबिल हुकूमत के दरमियान में जंग जारी है और अफगान मुजाहिदीन की कहां कहां पर गिरफ्तारियां हुई हैं और कहां कहां पर इनकी गिरफ्त मजबूत हुई है और भारत के अफगानिस्तान के अंदर कितने दहशत गर्दी के अलावा और क्या क्या काम सर अंजाम दे रहे हैं और भारतीयों की जो दहशत गर्द है अफगानिस्तान की जगह इनके लिए तंग कर दी गई है। ये मैं तमाम नाजरीन आपको तफसील से बताऊंगी। और नाजरीन, अफगान मुजाहिदीन की तेज तरीन कामयाबियों के बारे में अफगान मुजाहिदीन के लोगों ने और काबिल के हुकूमत के दरमियान जो लोग हैं उन्हें बहुत सारी बड़ी खबरें सामने दी हैं। उन्होंने खुद मीडिया पर इस चीज को भी शेयर किया है, न सिर्फ मीडिया पर बल्कि ट्विटर अकाउंट्स पर पोस्ट और वीडियो दोनों शेयर की हैं। उन्होंने बताया है कि अफगान मुजाहिदीन बहुत तेजी के साथ काफी काबिल के जो जितने भी सूबे हैं उन पर कब्जा कर चुके हैं और अफगान मुजाहिदीन के दरमियान जो ये जंग जारी है इसमें अफगान मुजाहिदीन ने बड़ी कामयाबी हासिल की है और इन्होंने हर तरफ इनकी ट्विटर पर अपनी तस्वीरें शेयर की हैं। और अफगान मुजाहिदीन ने एक सूबे के अंदर जहां पर बहुत बड़े इजला पर इन्होंने कब्जा हासिल कर लिया है और यहां पर बल्कि फौजी छोनियों पर भी अब इनकी हुकूमत कायम हो चुकी है और यहां तक कि इसकी तकरीबन इन्होंने तमाम इस फौजी छोनी की वीडियो और तस्वीरें शेयर की हैं और जहां पर फौजी जो है इनके सामने हथियार डालकर खड़े हो गए हैं और अफगान मुजाहिदीन के सामने ये हथियार डालकर खड़े हुए हैं और अफगान मुजाहिदीन ने भी खुले दिल के साथ इनको वेलकम कहा है और इनकी तमाम जितनी भी बुराइयां थी इनको माफ कर दिया है और यहाँ तक कि इनको घर जाने की भी इजाजत दे दी है। और जो बाकी लोग हैं और काबिल फौजी हैं वो अफगानिस्तान मुजाहिदीन के दरमियान में डील करवाते हैं और वो खुद ही इनके सामने हथियार डाल देते हैं और फिर इनको अफगान मुजाहिदीन घर जाने देते हैं। तकरीबन 100 के करीब फौजियों ने हथियार डाल दिए हैं और इसके अलावा उन्होंने टैंक और दूसरा सामान जो इन्हें अमेरिका की फौजों से मिला था वो तमाम अफगान तालिबान को दे दिया है और दूसरे बहुत सारे बड़े इलाकों भी अफगान मुजाहिदीन ने अपनी कामयाबी हासिल कर ली है और अफगान मुजाहिदीन ने वहाँ पर इस्लामी झंडे भी कायम कर दिए हैं। और दूसरी तरफ जो है काबिल हुकूमत को अब इनसे जान छुड़ाना भी मुश्किल हो गई है और काबिल हुकूमत जो कहती रहती है कि हमने बहुत सारे इलाकों पर कब्जा हासिल कर लिया है, हालांकि ये झूठ है। अफगान मुजाहिदीन का कहना है कि अगर ये सब कुछ सच बोल रहे हैं तो इन्हें चाहिए कि अपनी बाकायदा तस्वीरें शेयर करें और हमें बताएं कि उन्होंने कहां पर कामयाबी हासिल की है। हालांकि ये झूठ कहा जा रहा है। अगर हम लोग कामयाबी हासिल करते हैं तो इसकी बाकायदा तस्वीरें ट्विटर अकाउंट पर शेयर करते हैं, न सिर्फ तस्वीरें बल्कि हम अपनी वीडियो भी यहाँ पर शेयर करते हैं। और दूसरी तरफ नाजरीन एक और बड़ी खबर सामने आई है जिसमें अमेरिका ने अफगान मुजाहिदीन को एक बड़ी धमकी दे दी है। उन्होंने कहा है कि अगर अफगान मुजाहिदीन हुकूमत हासिल कर लेते हैं अपने ताकत के जोर पर और लड़ाई के जरिए तो हम इसे दुनिया में तस्लीम नहीं करने देंगे और ये इस्लामी हुकूमत को हम नहीं मानेंगे। अगर यहाँ पर ये अपनी हुकूमत कायम भी कर लेंगे तो हम इनकी हुकूमत को कभी भी चलने नहीं देंगे, बाकी तमाम ममालिक भी इनके साथ राब्ता खत्म कर देंगे। और दूसरी तरफ अफगान मुजाहिदीन का कहना है कि अमेरिका की बस ये सोच ही है, अमेरिका सिर्फ हमें धमकियां दे सकता है और कुछ भी नहीं कर सकता। जब यहाँ से हमने इनकी फौजों को निकाल दिया है और यहाँ से ये तेजी के साथ अपनी फौजों को लेकर जा रही हैं तो वो इस तरह की बातें कर रही हैं, जबकि इन्हें खुद भी पता है कि अफगान मुजाहिदीन कितने ताकतवर हैं और इनकी हुकूमत जल्द ही अफगानिस्तान में कायम हो जाएगी। और अफगान मुजाहिदीन के एक सरबराह ने कहा है कि ये अमेरिका हमें तस्लीम करे या न करे बल्कि पूरी दुनिया हमें तस्लीम करेगी। और जो दोहा के अंदर अफगान मुजाहिदीन का दफ्तर है वहाँ पर दूसरे मुल्कों के सफीरों की भी लाइन लगी हुई है, वो वहाँ पर जाकर अफगान मुजाहिदीन के साथ मुलाकात कर रहे हैं और तमाम मामलात भी तय कर रहे हैं। इसलिए अफगान मुजाहिदीन का कहना है कि हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता अमेरिका हमें तस्लीम करे या ना करे, अमेरिका को तो खुद हमारे हाथों बड़े मुंह की खानी पड़ी है और तमाम दुनिया में इसे सर झुका कर चलना पड़ा है क्योंकि तमाम दुनिया को पता चल चुका है कि अफगान मुजाहिदीन ने इन्हें अपनी फौजें यहाँ से निकालने पर मजबूर कर दिया था। हालांकि इसने यहाँ पर अपना इतना पैसा खर्च किया था लेकिन फिर भी इन्हें अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकालनी पड़ी हैं। और दूसरी तरफ इन्होंने कहा है कि अशरफ गनी जो इनके साथ मिला हुआ था वो भी हमारा कुछ नहीं कर सका और यहाँ तक कि इसकी फौजें भी हमारा कुछ ना बिगाड़ सकी और ये लोग जो बातें करते हैं अनकरीब ही इंशाअल्लाह हमने अफगानिस्तान के अंदर अपनी हुकूमत कायम कर लेनी है और हमारी इस्लामी हुकूमत होगी और जिसको बहुत सारे दूसरे मुस्लिम ममालिक नहीं बल्कि यूरोप ममालिक भी मानेंगे जिनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं। इन ताल्लुकात के नाम में इन्होंने बताया है कि हमारे चीन, रूस और पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम हैं, बल्कि यहाँ तक कि अब भारत भी हमसे डर चुका है, बल्कि भारत के मोदी सरकार हमसे खुद माफी मांग रहे
ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ آپ بعد میں ہم پر حملہ کر دو، تو یہ کس طرح دوسرے ممالک ہمیں تسلیم نہیں کریں گے اور ہماری اسلامی حکومت جو ہے خود اپنا راستہ بنا لے گی۔ اس لیے اسے کہنے کی ضرورت نہیں ہے اور انشاءاللہ ہمارے ملک میں اسلامی جھنڈا ضرور لہرائے گا۔ اور ناظرین، امریکہ کے ایک مشہور وزیر دفاع جو پہلے ہوتے تھے، افغان طالبان کے نام پر سینکڑوں لوگوں کے خون بہا چکے ہیں اور ان کا کہنا تھا کہ یہ لوگ افغان مجاہدین کر رہے ہیں، حالانکہ اس طرح کا کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ انسان جو ہے تقریباً 88 ایئرز کی عمر میں وفات پا چکا ہے۔ تو افغان مجاہدین کا کہنا یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دکھایا ہے جو اس نے اتنا جھوٹ بولا تھا اور اس نے ہمیشہ ہمارا ہی نام لگایا، حالانکہ یہ امریکہ کا وزیر دفاع تھا، ہمارے ساتھ اس کے کوئی بھی تعلقات نہیں تھے۔ اس نے جب لوگوں کو، افغانستان کے لوگوں کو مارا تو اس نے افغان مجاہدین کا نام لگایا اور اس کو اس کے کیے کی سزا مل چکی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو دکھا دیا ہے۔ اور اسی لیے افغان مجاہدین اتنی تیزی کے ساتھ بہت سارے علاقوں پر اپنا قبضہ کر چکے ہیں، جس کو دیکھ کر نہ صرف یہ لوگ پریشان ہو چکے ہیں بلکہ امریکہ اب اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ لیکن افغان مجاہدین کا کہنا ہے کہ ہمیں ان باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، امریکہ صرف باتیں کر سکتا ہے، ہم یہ سب کچھ کر کے دکھا سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، دہشت گردوں کے خلاف گمنام ہیروز نے ایک بڑی کارروائی کی ہے جس میں بہت سارے لوگوں کو بھی مارا ہے۔ افغانستان کی زمین کو یوز کرتے ہوئے ان لوگوں نے ان پر حملہ کیا تھا اور یہ سب کچھ بھارت کر رہا ہے تاکہ ان لوگوں کو ڈر پڑ جائے، لیکن بھارت کو اب اپنی لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ اس کے جتنے بھی لوگ جو افغانستان میں رہتے تھے، ان کی رو ایجنسی کے بھی لوگ، انہوں نے کہا ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ دن باہر نہیں نکلنا کیونکہ آپ لوگوں کی جان کو خطرہ ہے اور ہم کوشش کریں گے کہ باحفاظت آپ کو یہاں سے نکال لیا جائے تاکہ بھارت واپس آپ لوگ آ سکیں۔ اور پہلے یہی لوگ بھارت کے ان کے ساتھ مل کر اور قابل حکومت کے ساتھ مل کر اور امریکہ کے ساتھ مل کر افغانستان کے لوگوں پر ظلم کرتے تھے، لیکن اب خود ان سے ڈر رہے ہیں۔ جب انہوں نے اتنا برا کیا تب انہیں کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ ناظرین، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ افغانستان میں اسلامی حکومت قائم ہونی چاہیے یا نہیں؟ اور اتنی تیزی کے ساتھ جو افغان مجاہدین کامیابی حاصل کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور دوسری طرف ناظرین، امریکہ جو ان کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ یہاں پر آپ کی حکومت کو کوئی ملک بھی تسلیم نہیں کرے گا، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ ضرور بتائیے گا۔ اور دوسری طرف ان لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے اور یہ بھارت کے لوگ جو یہاں پر رہ کر دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، ان لوگوں کا کیا حال ہونا چاہیے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اور یہ سب کچھ بھارت کر رہا ہے تاکہ ان لوگوں کو ڈر پڑ جائے، لیکن بھارت کو اب اپنی لینے کے دینے پڑ گئے ہیں۔ اس کے جتنے بھی لوگ جو افغانستان میں رہتے تھے، ان کی رو ایجنسی کے بھی لوگ، انہوں نے کہا ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ دن باہر نہیں نکلنا کیونکہ آپ لوگوں کی جان کو خطرہ ہے اور ہم کوشش کریں گے کہ باحفاظت آپ کو یہاں سے نکال لیا جائے تاکہ بھارت واپس آپ لوگ آ سکیں۔ اور پہلے یہی لوگ بھارت کے ان کے ساتھ مل کر اور قابل حکومت کے ساتھ مل کر اور امریکہ کے ساتھ مل کر افغانستان کے لوگوں پر ظلم کرتے تھے، لیکن اب خود ان سے ڈر رہے ہیں۔ جب انہوں نے اتنا برا کیا تب انہیں کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ ناظرین، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ افغانستان میں اسلامی حکومت قائم ہونی چاہیے یا نہیں؟ اور اتنی تیزی کے ساتھ جو افغان مجاہدین کامیابی حاصل کر رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور دوسری طرف ناظرین، امریکہ جو ان کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ یہاں پر آپ کی حکومت کو کوئی ملک بھی تسلیم نہیں کرے گا، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ ضرور بتائیے گا۔ اور دوسری طرف ان لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے اور یہ بھارت کے لوگ جو یہاں پر رہ کر دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، ان لوگوں کا کیا حال ہونا چاہیے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔